बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शिया क्यों हुआ? आज हम जनाब सैयद शाहिद ज़हीम फ़ातिमी की दो किताबों के हवाले से उनके शिया होने की वजाहत करना चाहते हैं, और ये वजाहत हमारी तबीयत के ख़िलाफ़ है, ऐसे मौज़ूआत इख्तिलाफ़ी मौज़ूआत। लेकिन ये इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि जब लफ्ज़ शिया आता है तो बहुत सारे अफराद हकीकत को जानने के बजाय अपने उस रस्म रवाज और आबाओ अजदाद की तकलीद करते हुए उसको बड़े ही नाज़ेबा अल्फाज से याद करते हैं। मैंने खुद सुना है और अपने वीडियोस वगैरह के कमेंट्स में इसको पढ़ा है, इसलिए इस अर्ज कर रहा हूँ। और जवानों से ये अहले सुन्नत जवानों से ये अर्ज करूँगा कि आप अहले सुन्नत उलमा ने जो मेहनत की है उसी को देखिए और मोहब्बत अहले बैत और मजलूमियत अहले बैत और इल्म अहले बैत को पहचानिए। और अपने जवानों से अर्ज करूँगा कि आप भी अपने आबाओ अजदाद के रस्म रसूम के बजाय उन उलमा की इल्मी किताबों को सामने रखिए, अल्लाह की किताब का मुताला कीजिए और उसके ज़रिए से इल्मी तहकीक के ज़रिए से जवानों से गुफ्तगू कीजिए। और ख़बरदार, अगर आपकी कोई तौहीन करता है तो आप किसी के मुक़द्दसात की तौहीन मत कीजिए, बल्कि जैसे आइम्मा हुदा का किरदार था आप इल्मी अंदाज से पेश आइए। दो चीज़ें ज़रूरी हैं। अगर आपने पहचान करवानी है तो एक आले मोहम्मद के इल्म को बयान कीजिए और एक उनकी मजलूमियत को बयान कीजिए। हम जिस शख्सियत का तज़किरा करना चाहते हैं जनाब ज़हीम फ़ातिमी साहब का, इन्होंने जनाब अमीरुल मोमिनीन की मजलूमियत को ही देखा तो वो अमीरुल मोमिनीन के ग़ुलाम बन गए और शिया हुए। खुलासा इनकी गुफ्तगू का यह है कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के खिलाफ नाज़ेबा अल्फाज जब मैंने सुने तो मेरी गैरत जोश में आई। मैं बल्कि इनके अपने कलिमात को पढ़ देता हूँ चंद जगहों से, इन दो किताबों से, तो ताकि एहसास हो कि मजलूमियत को वाज़े कीजिए। और मैं एक मजलूमियत बयान करता जाऊँ, चूँकि एक वीडियो इंशाल्लाह जल्द आएगी, और वो ये है कि एक अंग्रेज़ प्रोफेसर कहता है कि मैंने इल्म अली को पढ़ा तो मैं शिया हो गया। यानी इल्म अली को आम कीजिए। उन्होंने तो नाम लिया कि मैंने नहजुल बलागा को पढ़ा तो शिया हुआ। वो वीडियो अंग्रेज़ी में है और इंशाल्लाह उर्दू में भी हम उसको पेश करेंगे। यहाँ इन्होंने मजलूमियत को पेश करते हुए कहा कि मैं शिया क्यों हुआ। ये एक किताब इन्होंने लिखी है सैयदना अली इब्न अबी तालिब और उनके सियासी हरीफ, ये शिया होने से पहले लिखी है। और एक किताब उनकी है पर्दा उठता है, ये किताब उन्होंने शिया होने के बाद लिखी है। वो जो उन्होंने गुफ्तगू की है और बड़ी सख्त गुफ्तगू है, हम उसकी तरफ नहीं जाएंगे। हम फ़कत ये अर्ज करना चाहते हैं कि ये शिया क्यों हुए। हमारा उन्वान ये है कि मैं शिया क्यों हुआ। अब इस किताब सैयदना अली इब्न अबी तालिब, और इन्होंने लिखा है सैयदना अली रज़ी अल्लाह इब्न अबी तालिब और उनके सियासी हरीफ। इसके पेश लफ्ज़ में लिखते हैं कि अपनी तमाम तर रूसियाहियों के बावजूद और अपने गुनहगार होने के इतराफ़ के बावजूद एक रासिख़ुल अक़ीदा मुसलमान, एक मुहिब्ब अहले बैत नबूवत नीज़ खानवादे बनी हाशिम का एक फ़र्द होने की हैसियत से मुझ पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है, क्योंकि सैयद हैं इसलिए कि मैं खानवादे बनी हाशिम कहा आपको, और इस पे फ़ख्र करना चाहिए। मैं तो ये कहता हूँ कि सादात को इसमें और आगे बढ़ना चाहिए, जैसे सैयद ज़हीम फ़ातिमी ने ये कहा कि नीज़ खानवादे बनी हाशिम का एक फ़र्द होने की हैसियत से मुझ पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है कि मैं उन बेहुदा इल्ज़ामात और बेसरोपा इत्तिहामात की तरदीद के लिए जो चंद बदनिहाद लोग अली इब्न अबी तालिब और उनकी औलाद अमजाद की जानिब मंसूब करते हैं, अपने कलम को हरकत में लाऊं। किस वजह से? कि चंद लोग अली इब्न अबी तालिब और उनकी औलाद अमजाद की जानिब मंसूब करते हैं। ये हमारा फरीज़ा है कि हम हकायक को बयान करें। और फिर इसमें इन्होंने जो ये पेश लफ्ज़ लिखा, पेश लफ्ज़ के बाद ये सफ़ा 13 इस किताब का मैं एक दो जुमले इससे पढ़ता हूँ। वो कहते हैं कि मैं अहले सुन्नत था और मेरा शिया किताबों का कोई मुताला था ही नहीं, और मैं खुद क्या तसव्वुर करता था। वो कहते हैं कि मुताला की कमी और तारीख से नावाकफियत की बिना पर दिल और दिमाग का सांचा इस अंदाज में ढल चुका था कि आज से चंद बरस पहले तक खिलाफत राशिदा के बाब में मेरी दयानतदाराना राय ये थी कि खाकम बदहन हजरत अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहू की हिवस से इक़्तिदार ने इन तमाम फितनों को जन्म दिया जिनसे इस्लाम की दामन तारीख दाग दाग है।
ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ ان کے متعلق اپنا نچوڑ پیش کرتے ہیں اور پھر اس پہ آگے کہتے ہیں کہ یہ سلسلہ اور آگے بڑھتا گیا۔ ایک کتاب جب آئی خلافت معاویہ و یزید، تو پھر اس وقت اس کا مطالعہ کیا ہے تو مجھے کچھ اشتباہ ہوا اور کچھ توجہ میری اس طرف مبذول ہوئی کہ حقائق کو توڑ موڑ کے پیش کیا جا رہا ہے۔ اور پھر آگے لکھتے ہیں کہ ہم جب ایسی محفلوں میں بیٹھتے تھے تو علی ابن ابی طالب کے خلاف شکوہ بر لب ہی نہیں بلکہ ان کو کوسا جا رہا تھا۔ حضرت علی کا تھوڑا بہت احترام جو دلوں میں تھا اس کتاب نے ختم کر دیا تھا۔ یہاں ایک بڑا دردناک سا پہلو انہوں نے بیان کیا ہے، صفحہ 14 سے عرض کر رہا ہوں۔ کہتے ہیں کہ راکم الحروف نے اہل سنت کے بعض ذمہ دار حضرات سے اس بات میں جو ریمارکس حضرت علی ابن ابی طالب کے بارے میں سنے وہ نقل کفر نہ باشد کے عنوان سے یہاں پیش کر رہا ہوں تاکہ اندازہ ہو کہ یہ لوگ کس مقام پر کھڑے ہیں۔ ذرا دیکھیے وہ جو انہوں نے صفحہ 15 پہ یہ پھر پیش کیے ہیں شاہد زعیم فاطمی نے، کہ ایک صاحب نے کہا اسٹائن کا مرنے کے بعد جو حشر برپا ہوا وہی حضرت علی ابن ابی طالب کا ہونا چاہیے تھا۔ انہوں نے نام بھی لکھے ہیں اور کچھ افراد جو ہیں جن کا تعلق پاکستان کے پنجاب سے ہے۔ دوسرے صاحب نے کہا تمام فتنوں کی جڑ علی ابن ابی طالب کی ذات ہے۔ تیسرے نے کہا حوث اقتدار علی ابن ابی طالب کی زندگی کا ماحصل ہے، اور چوتھے نے کہا کہ علی ابن ابی طالب خلافت کے اہل نہ تھے کیونکہ وہ مسخرے تھے۔ اب یہ بہت ساری کتابوں میں یہ مسخرہ ہونا جو ہے وہ یعنی مزاح زیادہ کرتے تھے، اس کو پیش کیا گیا ہے۔ اور ایک شخص نے کہا کہ بڑے سخت جملے انہوں نے کہا، میں ان کو چھوڑے جا رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ چونکہ ان کی شکل و صورت ایسی نہیں تھی، شکل و صورت کے اچھے نہ تھے، اس لیے مسلمان انہیں خلافت کی مسند کے لیے موزوں نہیں سمجھتے تھے۔ اب یہ چیزیں جب مظلومیت علی اس انداز سے آئی تو پھر یہ کہتے ہیں کہ میں نے حقائق جاننا شروع کیے اور پھر انہوں نے اپنے وہ حقائق لکھے۔ بہرحال گفتگو طولانی نہ ہو جائے، ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ہے مظلومیت علی، اور اس مظلومیت علی کا دفاع ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے حقائق بتلانے ہیں۔ اب ایک دو حوالے مثلا انہوں نے خود نہج البلاغہ سے دیے کہ نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 5 انہوں نے پیش کیا، اور خطبہ نمبر 5 کے حوالے سے کہتے ہیں کہ علی کی زندگی میں بھی یہ اتہامات علی پر لگائے جا رہے تھے۔ مثلا یہاں نہج البلاغہ کا خطبہ 5 زعیم فاطمی نے پردہ اٹھتا ہے صفحہ 75 پہ لکھا ہے کہ علی علیہ السلام نے خود کہا تھا ایک خط میں، یہ خطبہ نمبر 5 ہے، اگر میں کچھ بولتا تو لوگ کہتے اسے خلافت کی حرص سے رہی ہے، اور اگر چپ بیٹھا رہتا تو کہتے کہ علی ابن ابی طالب موت سے ڈر گیا ہے۔ حالانکہ علی ابن ابی طالب موت سے اتنا ہی مانوس ہے جتنا شیرخوار بچہ اپنی ماں کے پستان سے، اور اگر امت میں تفرقہ کا ڈر نہ ہوتا اور یہ اندیشہ لاحق نہ ہوتا کہ دین کا نام و نشان مٹ جائے گا تو میں ضرور اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتا اور اس کے حصول کی تگ و دو کرتا۔ اب یہاں دونوں طرف سے علی چپ رہیں تو بھی اعتراض، علی بولیں تو بھی اعتراض۔ خطبہ نمبر 5 اب یہ نقل کر کے یہ کہتے ہیں کہ ایک بڑا زمانہ علی علیہ السلام کے خلاف بولتا رہا، لیکن ہر روز وہ الزامات بڑھ رہے ہیں۔ بس عزیزان، ان الزامات کو اور جناب امیر علیہ السلام کے حق کی پامالی کو دیکھ کے یہ شخص پھر شیعہ ہوتے ہیں، اور کتنے سخت الفاظ انہوں نے کہے وہ ہم ان کو چھوڑے جاتے ہیں۔ بس اتنا عرض کرتے ہیں، آئیے کوشش یہ کریں حقائق تاریخ پیار کے ساتھ اور تحقیقی انداز سے اپنے ساتھ والے جوانوں کو بتلائیں، اور جب ہم بتلائیں گے تو شاہد زعیم فاطمی جیسے افراد بھی جو کہتے ہیں کہ ہمارا خاندان، یعنی انہوں نے اپنے والد کا نام لکھا ہے، نانا کا نام لکھا ہے سید شریف حسن مرحوم جو دیوبند کے فاضل تھے، کہ ان سب کے باوجود ہمارے ہاں شیعہ کو ایک گالی سمجھا جاتا تھا، لیکن وہی شخص جب مظلومیت علی ابن ابی طالب دیکھتا ہے تو اس طرف مائل ہوتے ہیں۔ آئیے کوشش کیجئے اس گھرانے کی مظلومیت کو پیش کریں تاکہ لوگوں کو حقائق معلوم ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔